अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज हम लोग बात करने जा रहे हैं बुर्ज सरतान यानी कि कैंसर वालों के हवाले से। आज जानते हैं कि इनके लिए अगस्त का महीना कैसा गुजरने वाला है। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ क्लियर कर देना चाहूँगी कि हम यहाँ पर आपको जो भी प्रिडिक्शंस देते हैं ये 100% एक्यूरेट होती है और बहुत से लोगों पर इसका एज इट इज़ इम्पैक्ट पड़ रहा होता है, जैसे हम आपको गाइडेंस देते हैं, जैसे प्रिडिक्शन देते हैं। लेकिन कुछ लोगों पर इसका पार्शियल इम्पैक्ट भी पड़ता है और कुछ लोगों पर इसका किसी भी किस्म का इम्पैक्ट नहीं पड़ता। तो इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न उनकी अपनी पर्सनल ज़ोडिएक चार्ट है। याद रखिएगा कि हर किसी की चार्ट डिफरेंट होती है। अगर आप अपनी लाइफ में किसी भी परेशानी में है, किसी भी ये है कि टेंशन में है या अपने करियर के हवाले से जानना चाहते हैं, फ्यूचर के हवाले से जानना चाहते हैं, तो आप हमसे व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं। आपका पर्सनल ज़ोडिएक चार्ट बनवाया जाएगा और फिर उस हिसाब से जो आपको गाइड किया जाएगा, तो फिर आपको उसके 100% रिजल्ट्स मिलेंगे। चलिए जी, अब हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जी, कैंसर वालों के लिए ये महीना काफ़ी हद तक समझ लें कि डिसीजन ओरिएंटेड होने वाला है। ज़्यादातर ये महीना आपके फैसलों पर डिपेंड करेगा। बहुत ज़्यादा हर चीज़ में बड़े बड़े डिसीजंस लेने पड़ सकते हैं आपको, और इस चीज़ में आपने एक एहतियात करनी है और वो है जल्दबाजी। जल्दबाजी को बिल्कुल अवॉइड करना है। आपने किसी भी जल्दबाजी में आके आपने फैसले नहीं लेना। इस मंथ में ये है कि आप थोड़े से जज्बाती हो सकते हैं और बहुत सारी ये है कि चीज़ों में तब्दीलियां ला सकते हैं ये महीना। ख़ास तौर पर आपके डिसीजन पर डिपेंड करता है। अगर आप कोई गलत डिसीजन ले लेते हो तो ये है कि या तो वो आपका लाइफ टाइम का रिग्रेट बन जाएगा या फिर वो आपके लिए बेहतरीन साबित होगा। ये डिपेंड करता है कि आप सोच समझ के फिर जाके कोई डिसीजन ले तो बेहतर रहेगा। और ज़्यादातर इस मंथ में सडन चेंजेस भी होते हुए नज़र आ रहे हैं। बहुत से मामलात ये है कि आपके अचानक तब्दील हो सकते हैं, अचानक कामयाबी भी मिल सकती है और अचानक से ही मामलात डिस्टर्ब भी हो सकते हैं। ख़ास तौर पर आपके काम के हवाले से मामलात काफ़ी हद तक ये है कि ख़ास तौर पर फर्स्ट हाफ में यहाँ पर चीज़ें थोड़ी सी बेहतर हैं, लेकिन उसमें भी ये है कि बिजनेस वगैरह में अगर आप लोग ख़ास तौर पर जॉब कर रहे हैं तो वहाँ पर प्रमोशन वगैरह के चांसेस तो अच्छे हैं, लेकिन आपने किसी भी किस्म की आर्ग्यूमेंट से बचना है, किसी भी किस्म की बहस से बचना है। और क्योंकि इस मंथ में आपके पीठ पीछे बहुत ज़्यादा बातें भी होंगी, बहुत ज़्यादा लोगों की बातों से आप हर्ट भी हो जाएंगे। और कैंसर वालों के अंदर ये है कि एक यहाँ पर इनकी आदत होती है कि ये लोग हर बात को बहुत जल्दी दिल पर ले लेते हैं। हर किसी की बात को बहुत जल्दी ही ये खुद पर ले लेते हैं और इसी वजह से बहुत सारे ये लोग मामलात भी इनके डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो इस महीने में आपको ये चीज़ आपको कंट्रोल करनी होगी। लोगों की बातों को आपने अवॉइड करना है, इग्नोर करना है और ज़्यादातर अपने काम पे तवज्जो देनी है। याद रखिएगा कि इस मंथ में आपके लिए रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा हाई हो सकती है, फेम भी आपको मिलेगा और काफ़ी ज़्यादा ये है कि काम का भी रहेगा। अगर आप अपनी मेहनत से अपना काम पूरी तवज्जो के साथ करते हैं तो बहुत से मामलात इंशाल्लाह आपके लिए बेहतर हो जाएंगे। इस मंथ में काफ़ी ज़्यादा ये है कि बड़ी बड़ी कामयाबियां भी हैं। पिछले कुछ महीनों से आपके जो मामलात डिस्टर्ब चल रहे थे, रुकावटें आ रही थी काम वगैरह में, ख़ास तौर पर बहुत ज़्यादा नुकसानात आ रहे थे, कुछ काम पेंडिंग थे। खास तौर पर किसी आप अगर इसे वर्क प्लेस पर किसी पर जॉब कर रहे थे जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ये है कि इन्वायरमेंट लाइक टॉक्सिक था या फिर बहुत ज़्यादा आप वहाँ पर अनकंफर्टेबल रहते थे, काम सही से नहीं कर पाते तो इस महीने में आपके लिए बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ भी होगी। आप जॉब वगैरह तब्दील कर सकते हैं और किसी अच्छी जगह पर आप प्रमोशन के साथ आपकी जॉब लग सकती है। और ये है कि इस मंथ में ट्रैवल भी काफ़ी ज़्यादा इजी है। अगर आप लोग कहीं पर बाहर जाना चाहते हैं, काफ़ी टाइम से कोशिश कर रहे थे लेकिन नहीं जा पा रहे थे, वीज़ा वगैरह के मसले थे, रुकावटें आ रही थी, तो इस मंथ में आपके लिए बहुत ज़्यादा खुशखबरियाँ हैं। इस मंथ में आप लोग इजीली जा सकते हैं, इजीली आपका वीज़ा भी लग सकता है। और ख़ास तौर पर अगर आप किसी रिलीजियस ट्रैवल के हवाले से जाना चाह रहे हैं, लाइक ज़ियारात वगैरह के लिए, उम्रे के लिए, तो वो अभी आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। और अगर काम के हवाले से भी जाना चाहते हैं तो वो भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा साबित होगा।
اور اگر اپنے کام میں اس منتھ میں تھوڑے بہت لاسز آپ فیس کر رہے ہیں یا پھر معاملات تھوڑے سے فائنینشیل کنڈیشن پہ خاص طور پر آمدنی وغیرہ کے معاملات تھوڑے سے ڈسٹرب ہیں، تو یہ ہے کہ اگر آپ لوگ پاکستان میں بیٹھے ہیں، اگر آپ لوگ باہر نہیں جا سکتے تو آپ لوگ یہ ہے کہ آن لائن کنیکٹ ہو سکتے ہو، فورن سے آپ لوگ لائک سیلز پرچیز وغیرہ کا کچھ کام کر سکتے ہو، تو یہ بھی انشاءاللہ کافی زیادہ آپ کے لیے بہترین ثابت ہوگا۔ اس منتھ میں یہ ہے کہ بہت ساری نیگیٹیوٹی لوگوں کی طرف آپ کو ملتی ہوئی نظر آئے گی، خاص طور پر آپ کے جو ریلیشنز ہیں، جو آپ کے خاندان کی طرف سے خاص طور پر آپ کے یہاں پر معاملات کچھ آ سکتے ہیں، ان میں آپ نے یہ ہے کہ زیادہ توجہ نہیں دینی، زیادہ ان معاملات میں آپ نے نہیں پڑھنا، اس سے پھر آپ بہت سارے اپنے معاملات ڈسٹرب کر لیں گے، اور خاص طور پر اپنی ہیلتھ پر بھی آپ نے اس مہینے کمپرومائز نہیں کرنا، لیٹ نائٹ بالکل نہیں جاگنا، اوور تھنکنگ سے بچنا ہے، اور جتنا یہ ہے کہ آپ لیٹ نائٹ خود کو ریلیکس رکھیں گے، خود کے مائنڈ کو ریلیکس رکھیں گے، اتنا ہی آپ دن میں ایکٹیو رہیں گے، ادروائز یہ ہے کہ ذہنی تھکن، ذہن پہ بہت زیادہ بوجھ آ جائے گا، تو اس سے بہت ساری ٹینشنیں اور پریشانیاں بن سکتی ہے، تو اس چیز کا ذرا خیال رکھیں، اور خاص طور پر اسٹمک کا آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے، کھانے پینے کا بھی آپ نے یہ ہے کہ سوچ سمجھ کے چیزیں وغیرہ کھانی ہیں، اور بہت زیادہ اسپائسی فوڈ اوائڈ کرنا ہے، باہر کا کھانا بہت زیادہ نہیں کھانا، ڈیلی بیسس پہ خاص طور پر جو لوگ جن کے کام اس طرح کے ہوتے ہیں کہ زیادہ تر ان کو باہر رہنا پڑتا ہے، باہر کا کھانا کھانا پڑتا ہے، تو اس منتھ میں تھوڑا سا احتیاط کرنی ہے، اوائڈ کرنا ہے، اور فریش فروٹس جتنا ہو سکے استعمال کریں، ویجیٹیبلس بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، وہ استعمال کر سکتے ہیں، خاص طور پر گرین کلر کی جو سبزیاں وغیرہ ہوتی ہیں وہ آپ استعمال کریں، اور پانی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، یہ ہے کہ ہر طرف زیادہ تر آپ ایک کمفرٹیبل ماحول چاہیں گے، اگر کہیں پر آپ کو کمفرٹیبل ماحول مل رہا ہے، کہیں پر یہ کہ آپ کو ایک اچھا انوائرمنٹ مل رہا ہے، مینٹل پیس جہاں پر آپ کا اچھا رہے، وہاں پر یہ ہے کہ آپ کو زیادہ تر اچھا رہے گا جانا، وہاں پر اگر آپ کام بھی کرتے ہیں، وہاں پر زیادہ رہتے ہیں تو یہ منتھ آپ کے لیے اسموتھلی گزر جائے گا۔ اچھا، اب ہم ان لوگوں کی بات کرتے ہیں جو کہ ریلیشن میں ہیں، میرڈ ہیں، اور خاص طور پر اس مہینے میں آپ جتنے بھی یہ ہے کہ ٹاکسک ریلیشن میں تھے یا پھر بہت زیادہ اس حوالے سے بھی آپ ڈسٹرب تھے، تو وہ آپ کا ریلیشن اس منتھ میں ختم ہو سکتا ہے، کسی بھی قسم کا ٹاکسک ریلیشن اس منتھ میں نہیں رہے گا، اور اگر رہے گا بھی تو یہ ہے کہ اس کو آپ جلد سے جلد ختم کر دیں گے، اور یہ ہے کہ پارٹنر کے ساتھ تھوڑی سی آپ نے انڈرسٹینڈنگ رکھنی ہے، اور ان کے ساتھ تھوڑے سے کمیونیکیشن وغیرہ کا بھی خیال رکھنا ہے، آپس میں جو آپ کی بانڈنگ ہے اس کو آپ نے لازمی کریٹ کر کے رکھنی ہے، ادروائز اس سے آپ کا ریلیشن جو ایک پازیٹیو ریلیشن ہے وہ خراب ہو سکتا ہے، اور جن کے ساتھ میرج وغیرہ کے مسئلے تھے، جن کی میرج نہیں ہو پا رہی تھی، اگر وہ کسی پازیٹیو ریلیشن میں، یاد رکھیے گا پازیٹیو، اگر کسی نیگیٹو ریلیشن میں ہے تو وہ آپ کو نقصان دے گا، اس کو ختم کر دینا بہتر ہے، اگر کسی پازیٹیو ریلیشن میں ہے تو وہ بالکل میرج کی طرف آ سکتا ہے، اس منتھ میں کافی زیادہ سپورٹ آپ کی رہے گی، یہ ہے کہ اس منتھ میں اگر آپ کی میرج ہو جاتی ہے یا رشتہ ہو جاتا ہے تو پھر انشاءاللہ یہ آپ کے لیے لانگ لاسٹنگ رہے گا۔ اور اس منتھ کی میں ریمیڈیز کے حوالے سے آپ کو بتاتی چلوں جو کہ موسٹ امپورٹنٹ ہے، زیادہ سے زیادہ آپ نے اس منتھ میں بہت زیادہ اپنا صدقہ دینا ہے، اپنا بھی دینا ہے اور اپنی فیملی کا بھی دینا ہے، اور خاص طور پر صدقہ آپ ریڈ کلر کی کسی بھی چیز کا دے سکتے ہیں، جیسے گوشت ہو گیا، لال مرچ ہو گئی، تو لال مرچ کا بھی یہ ہے کہ خود پر سے آپ نے 7 مرتبہ گھمانا ہے، پہلے سیدھی طرف پھر الٹی طرف، اور پھر اس کو جلا دیں، اور یہ بھی آپ نے کرنا ہے۔ دوسرا صدقہ جو کہ میں نے آپ کو بتایا موسٹ امپورٹنٹ ہے، وہ آپ لازمی کیا کیجئے، اور گھر میں اس منتھ میں زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ گھر میں کچھ میٹھا بنا کے کسی بھی سفید کلر کی چیز جیسے کھیر وغیرہ ہو گئی، تو اس کو آپ یہ ہے کہ باہر یہ صدقہ کر دیں، ڈونیٹ وغیرہ اس کو کر دیں، ضرورت مند کو اس کو خیرات کر دیں، تو انشاءاللہ یہ آپ کے لیے بہت زیادہ بہتر ہو جائے گا، بہت سے معاملات آپ کے لیے ٹھیک ہو جائیں گے۔